डांट रहा आने पर, तो आप तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से इस दफ़ा उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं और आपका पहला इलेक्शन है, तो आप ये समझते हैं कि आप जो है एक प्रोग्राम लेकर आए हैं और क्या क्या आप के दिल में है कि आप कच्ची के आवाम के लिए जो कर सकते हैं, क्योंकि आपकी पहले भी समाजी खिदमत है। जी हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आए, हमें टाइम दिया और हमारा आवाज़ लोगों तक पहुँचा रहे। तो इंशाल्लाह बिल्कुल हम एक प्रोग्राम के तहत आए, तो इंशाल्लाह जैसे आपको पता है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुल्की सतह पर एक बहुत बड़ा पार्टी है, पूरा मुल्क का पार्टी है, तो उसी ने हमें चुना है। इस दफ़ा हम उस पार्टी में शामिल हो गए और हमारी तरबियत तो बहुत है और इसी तरह इलाके में भी बहुत चीज़ों का ज़रूरत है। और फर्स्ट पे इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे कि हम अपना एजुकेशन हो गया, हेल्थ हो गया, इसके बाद फिर इंशाल्लाह इज्तिमाई जैसे रोड है, किसी जगह पानी है, बिजली है, तो हम उस पर तवज्जो देंगे। मिर्ज़ा साहब, आपसे बड़ी खुशी की बात इस दफ़ा ये आवाम की तरफ से जो है हमें महसूस हो रही है कि सियासी जमातें कच्ची में पहली दफ़ा बहुत अच्छे तरीके से पार्टिसिपेट कर रही हैं। तो बतौर कौमी जमात के आप लोगों की ये कोशिश होगी कि यहाँ पे सियासी जमातों के दरमियान एक हमांगी पैदा करके इस जनरल इलेक्शन का जो है जो रवायती उम्मीदवार है उनका मुकाबला किया जा सके। ठीक है इंशाल्लाह। हम तो इंशाल्लाह हम ये चीज़ ख़त्म करेंगे, किसी का वो यादूत नहीं है किसी तरह कि हर टाइम वही। इस दफ़ा आपने देखा है जैसे नए नए चेहरे और भी आए, तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि अवाम भी इंशाल्लाह अपने लिए एक ऐसा लीडर चुनेगा तो ताकि उनके दरमियान में रहे और उनका रसाई उन तक हो जाए, तो उनका ऐसा कि उसका दिन हो रात हो उन तक रसाई हो जाए, उनका काम कर सके। जैसे पहले वाले लीडर भी आपके सामने कि अवाम का किसी के ऊपर रसाई था, किसी का नहीं था, तो इस दफ़ा इंशाल्लाह हमें अवाम को ये उम्मीद है कि वो अपने लिए एक ऐसा लीडर चुनेगा ताकि उन तक उनका रसाई भी हो। मीर साहब, अगर आपको पीपल्स पार्टी की टिकट नहीं मिलती है तो क्या आप आज़ाद हैसियत से ही इलेक्शन लड़ेंगे? नहीं, हमारा जो पार्टी फैसला करेगा हम उसका पाबंद हैं। ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं मीर हयात सोरानी वडेरा सोराब खान, तो सारे दोस्त अहबाब का, मीर मोतबरीन सबका दिल से मशकूर हूँ कि वो इतना हमारे इंतज़ार किए 1-2 घंटा और इतना उनका लगन, ये जज्बा देख के हमें मज़ीद इतना खुशी हो गया कि इलाके में हमारे इतने चाहने वाले हैं। तो इंशाल्लाह आज का प्रोग्राम देख के हमारा भी हौसला अफजाई हो गया और इतना मेरे सारे दोस्तों को भी हौसले बढ़ गए। तो इंशाल्लाह हम ये दोस्तों को साथ लेके इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे और 8 फरवरी का सूरज इंशाल्लाह के साथ इंशाल्लाह। मुस्तकरे तकरीबन 30 साल असी पैनल से रहेंगे, वो पैनल तुनन देवनन कार्य करने की थे, लेकिन उन्होंने सुमालानी कौमना असी बंदा ने भर्ती करी, असी महकमा सिस्टम में भर्ती करते। अगर लेविजर करुस्ता है यारो करुस्ता है दन, अगर लेविजर करे ना तेना अफसर ताइलवान तेना अंतजोरान करे ना, बाकी नहीं ना कि वो 4 खिश्ते सुर खलकुरे और वो खिश्ता थे बल्ला खशार दरी रहे और नने तनिया बहुत चलकुरे और नन होते कि अन्य नसुन मतलब ऐसे कारोबारी हुआ था सुन्नी की दावत कारोबार करे ले, लिहाजा दासे अमो वक्त अब दासे कुल समझदार बसो कुल तालीब आफ्ता हो दासे नाना शार ना बंदवा सलो की आजी मीर वाला दा बास खुश मसरूला सलिंगान और इंशाल्लाह नाना चुका बल्ला नन कोशिश के
पूरा तेना इलाका थी तेना इलाका पेशन भाग अडना संगता को बालानाड़ी थियो डाडर थियो होता काने खुला काने अरा जागा थी जना कबीले ना बंदा कुछ तेरा कबीले ना बंदा था काने ना होते पाने होते समझाए फिर कि भाई ना 30 साल के अंदर बस नए से टू वायरस लगा नए से रोडस जोड़ मस नए ऐसी गिरास भर्ती ऐसी बंदा भर्ती मस न की इचरा मतलब तने भाई दा कारे ना बस मोना अंत कारे बसीला भाई दा कारे में छिपा मारी क्यों लिहाजा दा से नन अन्ना मशवरा करें थे तेरा संगता तो कि भाई नन दा से आजी ना दू ये मजबूत के इंशाल्लाह और नन ओना कारवान थी आराम के मोन वो इना ना नोट तो आवार उलग और अखज ना मेहनत बस ननी इंशाल्लाह मेहनत के ने और नन अन्ना ये लोग कहने कि अल्लाह पाक को दे कामयाब अल्लाह पाक को कामयाब किए जिंदे कामयाब किए और ताकि मच्छर मखलूक ना खारे बस जोड़ मरे और मच्छर मखलूक की मच्छर मरना थी कि ऐसी खारे बस मारी मोहम्मद बाज मेहरबानी मोहम्मद ने आज मौलाना पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत की आपने बस आप किस पैनल में थे जो 30 साल आपने मैं पहले मीर आसिफ गेलू के पैनल में था अच्छा जहाँ उसके पैनल में था और उसके पैनल में मैंने 30 साल उसको मैं बल्कि नहीं मेरा पूरा कबीला उसको वोट देता था मसलन आप एक कबायली रहनुमा हो तो शख्सियत भी हो पाकिस्तान पूरा पाकिस्तान बलुस्तान आपको वाज़ अक्सर भी जानते भी हैं तो इस हवाले से आपका याद मौलाना उसके मजीद आगे बालानाड़ी अक्सरियत आपके जान पहचान भी उसके हवाले से आप क्या कहते हैं मजीद इंशाअल्लाह बालानाड़ी में बाग में आजी की जो हमें नज़र आ रहा है जो हमें जो मालूमात मिल रहा है इंशाअल्लाह ये यहाँ से जो पानी ऊपर से जब पानी बारिश होता है ना पानी जब चलता है तो ये पानी को फिर रोकने के लिए आगे ये छोटे छोटे डैम काम नहीं करेंगे ये छोटे छोटे डैम सारे खत्म हो जाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा मामा जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में अपने आपका क्या आज मौलाना पे क्या एतमाद है जो मौलाना आपके साथ हाजी मौलाना एक नौजवान भी है एक मर्द भी है और वो ऐसा मर्द है कि जो भी उस पे गया है जो भी गरीब बड़ा छोटा उससे ये नहीं देखा कि ये बहुत बड़ा है सरदार है या ये गरीब है उसको सबको उसी लेबर से इज्जत दिया है इसीलिए हम उससे मुतासिर हुए इस वजह से मशकूर ममनून हूँ मामा गुलाम हुसैन का कि उसे आज अपनी तमाम बिरादरी के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत का ऐलान किया और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट हाजी मीर मौलाना रायजो की हमायत का ऐलान किया। मैं हाजी मामा गुलाम हुसैन का और अपने बिरादरी का बेहद मशकूर हूँ। जैसे कि आप सब दोस्तों को मालूम है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक अवामी पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को जो कुछ दिया शायद किसी पार्टी ने ना दिया हो। आपके सामने है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने पिछले अदवार में उससे बहुत पहले हम नहीं जाते ये मौजूदा जो 2008 से 2013 तक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो गवर्नमेंट रहा बलूचिस्तान में और मरकज में इसने बलूचिस्तान के लोगों को इतना रोजगार दिया हजारों की तादाद में बलूचिस्तान पैकेज दिया जिसमें 5000 हमारे बलूचिस्तान और वकार महफिल के रूह रवां मामा गुलाम हुसैन उनके रुफका यहाँ बैठे हुए कमाश और नौजवानों सबको मेरा सलाम। सबसे पहले मैं मामा गुलाम हुसैन को और उनके फिक्री दोस्तों को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में आजमीर मौलादात की क़यादत में शमूलियत पर मुबारकबाद पेश करता हूँ और उनको वेलकम करता हूँ खुशामदीद कहता हूँ दिल की गहराइयों से। असल में इंसान नजरियाती तौर पर जब कोई फैसला करने लगता है तो वो फैसला उसका अपना फैसला नहीं होता है, वो फैसला उसकी नस्लों का फैसला होता है। आज मामा गुलाम हुसैन और उसके सुमादानी बिरादरी और मुख्तलिफ अक़वाम से यहाँ बैठे हुए लोगों ने इस बात को साबित कर दिया कि कच्ची किसी की अजारादारी नहीं है, कच्ची किसी के बाप की जागीर नहीं है। कच्ची मजलूम और महकूम लोगों का है। कच्ची एक गुलदस्ता है जो मुख्तलिफ अक़वाम का है। यहाँ से जब भी जो भी मुंतखब होता है
وہ مختلف اقوام کے ووٹوں سے منتخب ہوتا ہے. اپنے ایک آدمی اپنے کیلیبر سے اپنے ووٹوں سے منتخب نہیں ہوتا، مختلف اقوام کے ووٹوں سے منتخب ہوتا ہے. اب اس دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی نے حسب روایت ایک ایسے چہرے کو متعارف کرایا ہے، جیسے وڈیرا نے اپنے موضوع میں کہا کہ ایک ایسے آدمی کو چنا ہے جس کا ماضی، جس کا حال، جس کا مستقبل ہم سب کے سامنے ہے، جس نے بغیر کسی ذمہ داری کے، بغیر کسی عہدے کے آج تک اس بولان کے لیے، اس علاقے کے لیے، اگر آپ کو فلڈ کا ٹائم یاد ہو تو یہی حاجی مولادات اپنی تمام مشینری کے ساتھ مچ ندی میں بھی موجود تھا. یہی حاجی مولادات اپنی تمام مشینری کے ساتھ بی بی نانی اور پنجرا پول کے مقام پر بھی موجود تھا. اور یہی حاجی مولادات اپنے ہوٹل سے کھانا بنوا کر، پیک کھانا بنوا کر یہاں لوگوں میں تقسیم کر رہا تھا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے، حاجی مولادات صاحب وہ شخصیت ہے جو یہاں کے دکھ درد کو، اس عوام کے نبض کو جانتا ہے، یہاں کے لوگوں کے پریشانیوں کا ادراک ہے. وہ ایک چھوٹے لیول سے اوپر آیا ہے، نہ وہ کوئی جاگیردار ہے، نہ کوئی وڈیرا ہے، نہ کوئی نواب ہے، لیکن ایک غیرت مند اور ایک بہادر شخص ہے جس کو اپنے علاقے کے لوگوں کا اور اپنے عوام کے دکھ درد کا احساس ہے. اور ہم امید رکھتے ہیں انشاءاللہ العزیز کہ آنے والا وقت انشاءاللہ پیپلز پارٹی کا ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی نے ہمیشہ غریب اور محکوم کی بات کی ہے. روٹی کپڑا اور مکان کا جو نعرہ ہے وہ بھٹوازم کا نعرہ ہے، وہ بھٹو شہید ذوالفقار علی بھٹو کا نعرہ تھا. اس ملک کو جو ویژن دیا وہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے دیا. اور آج بھی انشاءاللہ آصف علی زرداری صاحب اور چیئرمین بلاول بھٹو صاحب کی شکل میں ہمارے پاس وہ لوگ موجود ہیں جو اس ملک کی تقدیر کو بدل سکتے ہیں. اور ہمارے اور آپ کے جو چیدہ جو کام ہیں، جو چیدہ ضرورتیں ہیں، ان سے وہ بخوبی طور پر واقف ہیں. اور خصوصاً ہم یہاں پر حاجی مولادات صاحب ہم سب کے بیچ کے لوگ ہیں، ہم سب کے بیچ کا ایک انسان ہے. وہ یہاں کے لوگوں کے نبض کو جانتا ہے. وہ ایک غریب پرور انسان ہے. لوگوں کے ہمدردیاں، لوگوں کے تعاون ان کے ساتھ ہے. اور یہاں ایک بات واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ مخالفین کی طرف سے ایک پروپیگنڈا ہے کہ حاجی مولادات صاحب کسی کے حق میں بیٹھ رہا ہے. یہ سراسر افواہ ہے اور ایک جھوٹ پر مبنی بات ہے. حاجی مولادات صاحب اپنے پیپلز پارٹی کے طرف سے ایک مضبوط امیدوار ہے اور انشاءاللہ موت تک، مرتے دم تک اس پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے اور اپنی تمام تر صلاحیتوں کو اس پیپلز پارٹی کے لیے اور بولان کے غیور عوام کے لیے لگائے گا. وہ نہ جھکنے والا ہے، نہ بکنے والا ہے. یہ تاریخ اس بات کی گواہ ہے. میں آخر میں ایک مرتبہ پھر آپ تمام سفید ریشوں کا، نوجوانوں کا اور آپ سب کا دلی طور پر مشکور ہوں کہ آپ نے پیپلز پارٹی پر اعتماد کیا اور حاجی مولادات صاحب پر اعتماد کیا، ہمیں یہاں پر عزت بخشی. انشاءاللہ العزیز وہ وقت دور نہیں ہے کہ جب انشاءاللہ العزیز آپ کے تمام مسائل، اللہ کے کرنے والی ذات اللہ کی ہے، لیکن اللہ نے انسان کو ایک وسیلہ اور ذریعہ بنایا ہے. انشاءاللہ العزیز آپ کے تمام مسائل اور آپ کے تمام وسائل کا تحفظ کرنے والا انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی ہوگا. والسلام. معظم الحمدللہ رب العالمین ولاقۃ المسکین الصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر. یا اللہ پاک دنیا ٹیم کامیابی عطا فرما، آخرت کامے اوٹ منا گناہ معاف فرما. دا دنیا نہ مسئلہ سکرات نہ قبر نہ محشر پول اسلام تمام انسان جہنم نہ آخرم جنت گئے ہو. دنیا اور آخر مسئلہ تین فضل کما سے برکت و عطا فرما. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی سیدنا محمد و علیہ وصحبہ اجمعین. آمین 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 برحمتہ یا رب. اللہ میں جزا خیر. ہاں الحمدللہ آج صاحب کہہ رہے ہیں پیرنگ آئے وہ زندگی تی بشمت نے داجر بسونے نن بوڑیل والا کرتے مات کے. اللہ پاک دنیا ٹیم کامیاب کی آخرت ٹیم کامیاب. سنگت کے جو کل تم سو ہاں حاجی عبدالغفار صاحب اور کرے بھائی عبدالرؤف صاحب، حاجی عبدالسلام میں عبد المنان جان حاجی عبدالعزیز صاحب، عبدالکریم عبدالنبی صاحب انس کی پیرنگا تو سنو کل انشاءاللہ متفقن اللہ برکت شاید.
اللہ دعا ہماری کہ اللہ آسان فرما اللہ اسے کام بس پہ زیادہ بسم اللہ الرحمن الرحیم. تو عیدہ سنگت آتا بعض بید مشہور اٹھ کہ وہ اینو کھنے داخل الحمدللہ عزت استسو کانا کرے پیرنگا نہ سنگت تو ابا نہ کنا سنگت تو ہنو کرے دا سنگتا کنا کلاس فیلو تو الحمدللہ وہ کھنے داخل اعتماد اس کرے اور انشاءاللہ کی کوشش کیوا کہ ہوتا اعتماد ایچو جاگا سٹیس مف انشاءاللہ ہوتا اعتمادہ پورا مرے. کہ آپ نے آج پیپلز پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا ہے حاجی مولانا راہجہ سید نصیر شاہ پاسی اور دیگر ہمارے پارٹی عہدیداران فضل ساسولی کی موجودگی میں، تو آپ یہ بتائیں کہ آپ پہلے کس پینل میں تھے اور آپ کس پینل سے چھوڑ کر پیپلز پارٹی میں آ گئے؟ ہم سر گیلا صاحب کے ساتھ تھے. اچھا، آپ نے ابھی سارا ہمارا قوم بیٹھا ہوا ہے، ان کو سب کو پتہ ہے. ابھی صاحب آیا ہے، ہم ان کے ساتھ ہیں. اور شاہ صاحب سوال یہ ہے کہ اس دفعہ پیپلز پارٹی بڑی آب و تاب سے ضلع کچھی میں الیکشن کر رہی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اس دفعہ کوئی رزلٹ لائے گی؟ کیونکہ اس دفعہ پورے بلوچستان میں پیپلز پارٹی کا ایک بہتر جو ہے پرفارمنس دیکھنے میں آ رہی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ضلع کچھی سے بھی آپ پرفارم کریں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ظاہر ہے جی کہ آپ نے جو سوال کیا تو پچھلے 2-4 سالوں سے جب سے ہمارے صوبائی صدر میر چنگیز خان جمالی نے پارٹی کی قیادت سنبھالی ہے تو اس وقت سے انہوں نے محنت شروع کی. تو آج اگر ہم یہ سب کٹھے ہیں اور اس پلیٹ فارم پہ، اور میں آنے والے جتنے میرے ساتھی پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت کی ہے ان سب کو میں خوش آمدید کہتا ہوں. خصوصاً وڈیرا صاحب کو جو کونسلر ہیں، باپ کے کونسلر تھے، آج انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کی ہے. تو پورے بلوچستان میں اس مرتبہ ہماری پارٹی کے لیے فضا کافی بہتر ہے اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ اس دفعہ ہم میں سے کوئی ایک جیالہ وزیر اعلیٰ ہوگا اور ہماری پارٹی انشاءاللہ وفاق میں بھی حکومت بنائے گی.